अस्सलाम वालेकुम। जरा तसव्वुर कीजिए कि एक शख्स जो नाकर्दा गुनाहों के मुकदमात में माखूज हो, उसकी घरेलू जिंदगी मुल्क भर में बहस का मौजू हो, उसकी शादी के 6 साल बाद इद्दत के मसाइल पर बात हो रही हो, उसकी मनकूहा से, जी हां, मनकूहा से कबल अज निकाह ताल्लुकात पर गवाहियां खड़ी की जा रही हों, और तो और बीवी का पहला शौहर मुद्दई बनकर अदालत में कूद पड़े, तो उस शख्स की हालत क्या होगी? आप दुरुस्त समझे, ये शख्स इमरान खान है। उन पर कायम मुकदमात, बेसरोपा इल्जामात और जेल, सभी कुछ किसी न किसी दर्जे में पाकिस्तान की सियासी तारीख का हिस्सा है, मगर जिस तरह उनकी अजदवाजी जिंदगी पर सवाल उठे हैं, वो शायद ही कभी किसी के हवाले से उठे हों। इद्दत की बारीकियां बरसरे अदालत तय होना तो अपनी जगह, इस पर गजब यह है कि अहलिया के साबिक शौहर कई साल बाद अपने बच्चों की मां के किरदार का जायजा लेने मीडिया पर तशरीफ ले आते हैं। कुछ लोग तो ये कहते भी पाए जाते हैं कि अब बच्चे बाप की तरफ से मां के खिलाफ शहादत देंगे। क्या ये सब कुछ पाकिस्तान की मुआशरती जिंदगी का हिस्सा था कि किसी खातून का साबिक शौहर यूं मैदान में आ जाए? क्या इमरान खान की बेगम से पहले भी कभी किसी खातून के साबका शौहर ने इद्दत का मामला अदालत में उठाया था? इमरान खान की आइली जिंदगी क्या थी, क्या है, इस बारे में अब तक जो कुछ कहा जा चुका है, उसे कम अज कम लफ्जों में शर्मनाक कहना चाहिए। बड़े लोगों को तो शायद इससे कोई फर्क नहीं पड़ता होगा, लेकिन गली कूचे में कोई पूछ कर देखे तो पता चल जाएगा कि आम आदमी इन बातों पर क्या सोच रहा है। सियासतदान एक दूसरे के खिलाफ इस तरह की बयानबाजी करें तो चलिए कुछ समझ आता है, मगर एक अदालत में यह मुकदमा चल रहा हो कि फलां के शादी से पहले अपनी बीवी से ताल्लुकात की नवीयत तय की जाएगी, ये तो ऐसा मामला है कि मेरे जैसा बुज़दिल शख्स भी ये कह सकता है कि अब बस करते हैं। किसी को इमरान खान से इख्तलाफ सही, नफरत सही, वो नाकाबिले बर्दाश्त सही, उनकी वजह से इस हद तक तो ना जाए कि मुआशरे से हया के पर्दे ही उठते चले जाए। कम से कम शादी का तकद्दुस तो बरकरार रहने दें। अगर इमरान खान की शादीशुदा जिंदगी को सियासी बयानिए का हिस्सा बनाकर उनकी मकबूलियत खत्म करना मकसूद है, तो समझ लीजिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। इतनी सादा सी बात हर कोई समझता है कि जब शादी हो जाए तो इससे पहले के मामलात पर गुफ्तगू करना परले दर्जे की बदमजाकी है। जब मजे ले लेकर साबिक वजीर आजम और उनकी बीवी के बारे में रंगीन हिकायात सुनाई जाती हैं, तो यकीन मानिए सुनाने वाले भी अपनी इज्जत गंवा बैठते हैं। दुनिया के हर मुआशरे में मर्द और औरत के दरमियान शादी एक हतमी ताल्लुक है। किसी खातून का अपने शौहर के साथ शादी से पहले क्या रिश्ता था, यह सब कुछ बेमानी हो जाता है, मगर पाकिस्तान में बेमानी चीजें यकायक अहम हो जाती हैं और हम कुछ नहीं कर पाते। बेबसी का एहसास तब ज्यादा होता है जब बाज़ सहाफी कहलवाने वाले भी इस तरह की बेमानी खबरों के घिनौने चक्कर में फंसकर कहीं के कहीं जा निकलते हैं। जो कुछ पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम की खानगी जिंदगी के बारे में कहा जा रहा है, उसकी वजूहात बिला शक व शुबा सियासी हैं। दिलचस्प बात यह है कि सियासी हालात तकरीबन उसी तरह तश्कील पा रहे हैं जैसे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के खिलाफ इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बना था। कहने को तो ये इत्तेहाद 9 पार्टियों का था, मगर इसके जुज़्वे आजम मुस्लिम लीग और जमात इस्लामी थे। इस इत्तेहाद ने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के खिलाफ जो गलीज मुहिम चलाई थी, उसकी निगरानी आज की मुस्लिम लीग नून ही कर रही थी। इमरान खान के खिलाफ मुस्लिम लीग नून के इत्तेहादियों में पीपुल्स पार्टी, MQM और जमीयत उलमा इस्लाम हैं। गोया ये IJI से भी बड़ा मगर गैर एलानिया इत्तेहाद है। आज भी मुस्लिम लीग नून के सिवा इसके इत्तेहादियों में से कोई भी ऐसा नहीं जो खुलकर इमरान खान और उनकी अहलिया के मामले पर बोले। तन्हा मुस्लिम लीग नून के जय्यद अराकीन इन मामलात पर खुलकर बोलते हैं। और तो और
جناب نواز شریف بھی اس معاملے کی طرف اشارہ کرنے سے گریز نہیں کرتے۔ اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون ذہنی طور پر 1988 میں ہی کھڑی ہے۔ اسے یہ بھول گیا ہے کہ اس وقت معاشرہ جنرل ضیاء الحق کی مذہبی جکڑ بندیوں میں پھنسا ہوا تھا۔ اس لیے محترمہ بے نظیر بھٹو کی کردار کشی نے کچھ سیاسی اثرات پیدا کیے تھے۔ پچھلے 35 برسوں کے دوران کچھ بہتری آئی ہے۔ اب عام آدمی الزام کی نوعیت کو بھی سمجھتا ہے اور الزام لگانے والی کی نیت کو بھی۔ اب یہ حربہ کام نہیں کرنے والا، کیونکہ پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی گزر چکا ہے۔ عمران خان اور ان کی زوجہ کے متعلق جو کچھ کہا جا رہا ہے یہ پہلی بار نہیں ہوا۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو بھی اپنی بیگم محترمہ رتی جناح کے معاملے میں کسی نہ کسی درجے میں یہی کچھ برداشت کرنا پڑا تھا۔ ان دونوں کے درمیان عمروں کے فرق پر جو افسانے کہے گئے وہ انہوں نے بھی سہے۔ پھر ان کی بہن فاطمہ جناح کے بارے میں جنرل ایوب خان کی سرپرستی میں جو کچھ کہا گیا وہ واقعتاً قابل نفرت معلوم ہوتا ہے۔ اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کے مسلمان ہونے پر جو شبہات پیدا کیے گئے ان کا ازالہ پھانسی کے بعد ان کے جسم کے معائنے سے ہوا۔ محترمہ بے نظیر بھٹو اور محترمہ نصرت بھٹو بھی اسی طرح کے الزامات سہتی رہیں۔ گویا عمران خان اس معاملے میں پہلے سیاستدان نہیں ہے، البتہ دعا ہے کہ آخری ضرور ہوں تاکہ کہیں تو یہ گندگی تھمے۔ عمران خان اور ان کی اہلیہ کے بارے میں جو کچھ کہا جا رہا ہے یہ کتنا سہانے روح ہے، اس کا اندازہ سبھی شادی شدہ لوگ کر سکتے ہیں۔ چلیے، وہ تو تقدیر کے چکر میں پھنسے ہیں، لیکن کوئی اتنا تو سوچے کہ جس پیمانے پر ان کے نکاح کو پرکھا جا رہا ہے، اسی پیمانے پر دیگر زعماء کے نکاحوں پر محض سوال ہی اٹھنے لگیں تو کیا ہوگا؟ اگر علل اعلان شادی کے 6 سال بعد ہی عدت کے دن اور نکاح کی شرائط کا جائزہ لیا جانا مناسب ہے تو بسم اللہ۔ ممکن ہو تو پھر الیکشن کمیشن آئندہ امیدواروں سے ان کے اثاثوں کی تفصیلات کے ساتھ نکاح ناموں کی مصدقہ نقول بھی منگوا لے تو خوب ہو۔ پھر ان نکاح ناموں کو تصدیق کے لیے نکاح خانوں کو بھیجا جائے۔ اس کے بعد ایک ایک امیدوار کو بلا کر یہ تفتیش بھی کی جائے کہ ان کی شادی کن حالات میں ہوئی اور شادی سے پہلے دونوں فریقوں کے باہمی تعلقات پر کوئی سرٹیفکیٹ بھی منگوا لیا جائے۔ پھر امیدوار اگر مرد ہو تو اس کی بیوی کے میکے سے ملازموں کو بھی طلب کیا جائے جو آ کر اپنی مالکنوں کے چال چلن کا حال بیان کریں۔ ظاہر ہے یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے، تو پھر سوال یہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ اگر یہ صرف ان کے سیاسی مخالفین کی چلائی ہوئی مہم ہے تو پھر یہ مسئلہ عدالت میں کس قانون کے تحت ہے؟ کیا ہمارے منصفوں کو یہ بھی معلوم نہیں کہ طلاق کے بعد سابق شوہر اگلی شادی کے معاملات میں فریق نہیں ہو سکتا؟ خیر، اپنے نظام قانون کے بھی کیا کہنے۔ ایک طرف عمران خان کی اہلیہ کی عدت کے دنوں کا شمار کر کے ان کی شادی مشکوک بنائی جا رہی ہے، تو دوسری طرف 2 صوبائی اسمبلیوں کے ٹوٹنے کے بعد سارا نظام مل کر بھی 90 دنوں کی مدت کا اندازہ نہیں کر پاتا۔ معاملہ نواز شریف کا ہو تو استغاثہ بھی وکیل صفائی بن جاتا ہے، اور مقدمہ بنام عمران خان ہو تو منصف پر بھی مدعی کا گمان گزرتا ہے۔ خیر، چھوڑیے ان باتوں کو۔ کم از کم یہ تو ہوا کہ عمران خان کی وجہ سے 25 کروڑ پاکستانیوں کو پتہ چلا کہ ملک کا اصل مسئلہ تو صرف عدت ہے۔ شکریہ۔